आदाब नाज़रीन, सियासत एक्सप्रेस में आपका इस्तकबाल है। मैं हूं मोहम्मद शौकत। आइए नाज़रीन, दिन भर की खबरों पर मुश्तमिल हमारे खास बुलेटिन पर डालते हैं एक सरसरी नज़र। हैदराबाद में ईंधन की किल्लत से मुतालिक फैलने वाली अफवाहों के दरमियान पुलिस कमिश्नर वीसी सर्जना ने आवाम से अपील की है कि वो झूठे प्रोपेगेंडे पर यकीन ना करें। उन्होंने वादे किया है कि शहर में पेट्रोल और डीजल का तकरीबन 60 दिन के लिए वाफर जखीरा मौजूद है और किसी भी किस्म की कमी का कोई खतरा नहीं है। चारशंबे को वीसी सर्जना ने तेलंगाना कमांड एंड कंट्रोल सेंटर में एक आला सतही जायजा इजलास मुनक्किद किया, जिसमें ईंधन की सप्लाई से मुतालिक फैल रही गलत फहमियों पर तबादला ख्याल किया। इजलास के दौरान उन्होंने इस बात पर जोर दिया है कि अवाम को घबराहट का शिकार होने की बिल्कुल जरूरत नहीं। उन्होंने कहा कि मुतालिका हुक्काम मुसलसल तेल कंपनियों के साथ राब्ते में हैं और इस बात की तस्दीक की जा रही है कि शहर भर में ईंधन की सप्लाई बगैर किसी रुकावट की जारी है। उन्होंने मजीद बताया है कि पेट्रोल पंप पर नो स्टॉक के बोर्ड्स लगने की असल वजह ईंधन की कमी नहीं बल्कि अचानक बढ़ती हुई तलब है। उनके मुताबिक अफवाहों के बाइस शहरी बड़ी तादाद में पेट्रोल पंप का रुख कर रहे हैं, जिसके नतीजे में वक्ती तौर पर स्टॉक खत्म हो जाता है और पंप्स को नो स्टॉक के बोर्ड्स लगाने पड़ते हैं। उन्होंने कहा कि ये सूरत हाल वक्ती है और सप्लाई चेन मुकम्मल तौर पर फाल है। वीसी सर्जना ने शहरियों से अपील की है कि वो जिम्मेदारी का मुजाहरा करें और गैर जरूरी तौर पर ईंधन जखीरा करने से गुरेज करें, क्योंकि इस तरह के इक़दाम से न सिर्फ ट्रैफिक में खलल पड़ता है बल्कि दीगर अफराद के लिए भी मुश्किलात पैदा होती है। रमजान मुबारक के अख्ताम के साथ ही शहर में चबूतरा मिशन का आगाज हो गया। मेलार्दे पली पुलिस ने नज़्म व ज़ब्त बरकरार रखने के लिए एक खुसूसी मुहिम का आगाज किया है। तफसीलात के मुताबिक मेलार्दे पली पुलिस ने देर रात मुख्तलिफ इलाकों में कार्रवाई करते हुए चबूतरों पर बैठने और गैर जरूरी तौर पर हुजूम लगाने वाले अफराद के खिलाफ कार्रवाई की। पुलिस का कहना है कि इक़दाम अवामी अमन व अमान को बरकरार रखने और किसी भी नाखुशगवार वाक़े से बचने के लिए किया गया। यानी शाहिदीन के मुताबिक पुलिस टीमों ने मुख्तलिफ मकामात पर गश्त करते हुए नौजवानों और दीगर अफराद को मुंतशिर किया और उन्हें गैर जरूरी तौर पर रात गए सड़कों और चबूतरों पर जमा होने से मना किया। पुलिस हुक्काम ने वादे किया है कि शहरियों के चाहिए कि वो कवानीन की पाबंदी करें और रात के औकात में गैर जरूरी इज्तिमात से गुरेज करें। खिलाफ वर्जी करने वालों के खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी। तेलंगाना रियासत में जारी पेट्रोल की किल्लत की वजह से अवाम शदीद मुश्किलात का सामना कर रहे हैं। उसी के खिलाफ और वज़ीर-ए-आज़म मोदी की जानिब से एक और लॉकडाउन की झूठी अफवाहों पर मुआफ़ी के मुतालबे के साथ AIYF यानी कि ऑल इंडिया यूथ फेडरेशन तेलंगाना रियासत कमेटी की क़ियादत में हैदराबाद के हुमायूं नगर में वाक़े सत्यनारायण रेड्डी भवन से वाई जंक्शन पर वाक़े पेट्रोल पंप तक बगैर पेट्रोल की टू व्हीलर गाड़ियों को धकेलते हुए एहतजाजी मुजाहरा किया गया। इस मौके पर AIYF के रियासती सदर डॉक्टर सैयद वलीउल्लाह कादरी और जनरल सेक्रेटरी के धर्मेंद्र ने खिताब करते हुए कहा कि मुल्क में रोजमर्रा जिंदगी के लिए जरूरी ईंधन की अदम दस्तियाबी की वजह से तलबा, मुलाजिमीन, मजदूर और छोटे कारोबारी अफराद शदीद मुतासिर हो रहे हैं। उन्होंने कहा कि ये कोई कुदरती मसला नहीं बल्कि हुकूमत की लापरवाही, सप्लाई में कमी और अदम हम आहंगी का नतीजा है। उन्होंने मजीद कहा कि पेट्रोल की सप्लाई में खामियां, कीमतों पर काबू पाने में नाकामी और ब्लैक मार्केटिंग को रोकने में हुकूमत की नाअहली वादे है। मरकजी हुकूमत अवाम की जरूरियात को पूरा करने में मुकम्मल तौर पर नाकाम हो चुकी है, जिसके नतीजे में अवाम पर मुआशी बोझ मजीद बढ़ रहा है। उन्होंने मुतालबा किया है कि गैर कानूनी तौर पर ईंधन जखीरा करने, ब्लैक मार्केटिंग करने और घरेलू LPG सिलेंडरों को तिजारती मकासद के लिए इस्तेमाल करने वालों के खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाए। नागर कर्नूल जिले मरकज के डिस्ट्रिक्ट जनरल अस्पताल में चारशंबे के रोज नागर कर्नूल जिले से हज के लिए रवाना होने वाले आदमीन के लिए तिब्बी मुआयना और वैक्सीनेशन कैंप का इनेकाद किया गया। इस बात की इत्तला जिले हज सोसाइटी के सदर शेख फरीद अहमद ने दी। उन्होंने कहा कि हज से मुतालिक तमाम सरकारी जवाबित पर अमल करते हुए हर आजिम को चाहिए कि वो अपने सफर को कामयाब बनाने में ताउन करें। जिले जनरल अस्पताल की मेडिकल सुपरिटेंडेंट डॉक्टर उषा रानी, जिले इम्यूनाइजेशन ऑफिसर डॉक्टर सुरेश बाबू, जिले मेडिकल ऑफिसर डॉक्टर रवि कुमार नायक, हेल्थ एजुकेटर डॉक्टर औरगंटी श्रीनिवासलू, डॉक्टर सूर्य नारायण, RMO डॉक्टर अजीम और दीगर की निगरानी में तिब्बी मुआयना और वैक्सीनेशन का अमल कामयाबी से अंजाम दिया गया। उन्होंने बताया है कि इस कैंप में नागर कर्नूल जिले से हज के लिए रवाना होने वाले 9 आदमीन को तिब्बी मुआयने के साथ टीके भी लगवाए गए। इस मौके पर जिले हज सोसाइटी के सेक्रेटरी अलहाज मोहम्मद इब्राहिम, नायब सदर शमशीर खान, यूसुफ गिलामी, अब्दुल हक तर्जुमान, शेख नूरुल हक, अराकीन सैयद एजाज नक्शबंदी वल कादरी व दीगर मौजूद थे।
تلنگانہ کے ضلع وقار کے پرگی منڈل کے روپ سنگھ ٹانڈا میں ایک انتہائی افسوسناک اور لرزہ خیز واقعہ پیش آیا، جہاں ایک شخص نے مبینہ طور پر اپنے ہی باپ کے گھر کو آگ لگا دی، جس کے نتیجے میں 4 افراد متاثر ہوئے، جن میں 3 شدید زخمی ہو گئے۔ پولیس کے مطابق یہ واقعہ منگل اور چہارشنبے کے درمیان رات تقریباً 1 بجے پیش آیا۔ ملزم کی شناخت انار سنگھ کے طور پر کی گئی ہے، جس نے مبینہ طور پر اپنے والد کے گھر کی چھت پر چڑھ کر پیٹرول چھڑک کر آگ لگا دی۔ اس وقت گھر کے افراد سو رہے تھے۔ تحقیقات کے مطابق انار سنگھ کے والد ہنمنت کی 2 بیویاں تھیں۔ انار سنگھ پہلی بیوی ناتی بائی کا بیٹا ہے، جن کا تقریباً 5 ماہ قبل انتقال ہو گیا تھا۔ ناتی بائی کی موت کے بعد ہنمنت کو ریتو بیمہ اسکیم کے تحت 5 لاکھ روپے کی رقم موصول ہوئی تھی۔ پولیس کا کہنا ہے کہ انار سنگھ نے اپنے والد سے اس رقم میں حصہ اور جائیداد میں برابر کی تقسیم کا مطالبہ کیا تھا، تاہم اس کے والد نے اس مطالبے کو نظر انداز کر دیا۔ اسی بات پر ناراض ہو کر ملزم نے اس خوفناک واردات کو انجام دیا۔ اس واقعے میں ہنمنت، اس کی دوسری بیوی رامنی بائی جو روپ سنگھ ٹانڈا کی سرپنچ بھی ہے، اور ان کا بیٹا شدید جھلس گیا۔ زخمیوں کو فوری طور پر حیدرآباد منتقل کیا گیا، جہاں ان کا علاج جاری ہے اور ان کی حالت تشویشناک بتائی جا رہی ہے۔ گھر کا ایک اور بیٹا کسی حد تک خود کو بچانے میں کامیاب رہا اور اسے معمولی چوٹیں آئیں۔ واقعے کی اطلاع ملتے ہی پولیس فوری طور پر جائے وقوع پر پہنچی اور حالات کا جائزہ لیا۔ پولیس نے مقدمہ درج کر کے ملزم انار سنگھ کو گرفتار کر لیا۔ بعد ازاں اسے عدالت میں پیش کیا گیا، جہاں سے اسے عدالتی تحویل میں بھیج دیا گیا۔ پولیس اس معاملے کی مختلف زاویوں سے تحقیقات کر رہی ہے۔ آخر کار جیون ریڈی کا کانگریس پارٹی میں 43 سالہ سفر کا اختتام ہو گیا۔ حکومت اور پارٹی میں 20 ماہ سے جاری ناقدری اور بے عزتی حق تلفی سے دل برداشتہ ہو کر کانگریس پارٹی سے استعفیٰ دے دیا۔ کئی وزراء اور دیگر قائدین بھی اپنی کوششوں میں ناکام ثابت ہو گئے۔ جیون ریڈی نے آج طے شدہ وقت کے مطابق اپنے حامیوں کے ہمراہ کانگریس پارٹی اور اس کی رکنیت سے بھی استعفیٰ دے دیا اور آل انڈیا نیشنل کانگریس پارٹی صدر کھڑگے کو مکتوب روانہ کر دیا۔ کانگریس پارٹی کی رکنیت سے استعفیٰ پیش کر دیے۔ راہل گاندھی کے سوروں پر چلنے والے کے ساتھ اس طرح کا برتاؤ جو کبھی عہدے تک کی مانگ نہیں کیا، پارٹی منحرف ارکان کو شامل کر کے داخلی اور اندرونی معاملات میں دخل اندازی کو ناقابل برداشت قرار دیا۔ جیون ریڈی نے اس موقع پر پرہجوم جلسے سے خطاب کیا اور کہا، 40 سالوں سے پارٹی میں رہنے والے کو آج استعفیٰ لینے کی نوبت پہنچ گئی ہے۔ اپنے حامیوں کے حقوق بھی مانگنے کی نوبت نہیں ہے۔ ایسی پارٹی میں رہ کر میں کیا کروں؟ انہوں نے اس موقع پر ریونت ریڈی کو بھی سخت تنقید کا نشانہ بنایا۔ عازمین حج ضلع کامرڈی کا ویکسینیشن پروگرام کا کامیاب انعقاد۔ ضلع حج سوسائٹی کامرڈی کے نائب صدر محمد جاوید علی کی نگرانی میں گورنمنٹ ہسپتال کامرڈی میں ماہر تجربے کار ڈاکٹرز نے طبی جانچ کی اور عازمین کو ٹیکے لگائے۔ اس موقع پر سیاسی، سماجی شخصیات اور نوجوان موجود تھے۔ عازمین حج نے بہتر انتظامات پر اطمینان کا اظہار کیا۔ ضلع حج سوسائٹی کے آرگنائزر الحاج میر مبشر علی عامی نے مہمانوں کا خیر مقدم کیا اور اس مہم کو کامیاب بنانے میں تعاون کرنے والوں کا شکریہ ادا کیا۔ بچکنڈا بس اسٹیشن کے قریب واقع پیٹرول پمپ پر پیٹرول کی شدید قلت ہے۔ عوام کو سخت پریشانیوں کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ ویکلی مارکیٹ ڈے ہونے کی وجہ سے علاقے میں عوام کی بڑی تعداد جمع ہے، لیکن پیٹرول کی عدم دستیابی نے صورتحال کو مزید سنگین بنا دیا ہے۔ شہریوں نے کہا، ضروری کاموں کے لیے آنے جانے میں شدید دشواریاں ہو رہی ہیں۔ کئی افراد کو خالی ہاتھ واپس لوٹنا پڑ رہا ہے۔ عوام نے متعلقہ حکام سے فوری طور پر پیٹرول کی فراہمی کو یقینی بنانے کا مطالبہ کیا تاکہ مسائل کا حل ممکن ہو سکے۔ ضلع کانگریس کمیٹی ناگیش ریڈی کے نومنتخب ارکان کو ضلع کانگریس پارٹی دفتر میں تقرر نامے حوالے کیے گئے۔ اس موقع پر ضلع کانگریس صدر ناگیش ریڈی نے ارکان کو تقرری مکتوبات حوالے کیے اور کہا، تمام نومنتخب اراکین پارٹی کی پالیسیوں کو عوام تک پہنچانے، عوامی مسائل کے حل کے لیے سنجیدگی سے کام کرنا ہوگا۔ اس موقع پر پارٹی کے دیگر قائدین اور کارکنان موجود تھے۔ حکومت نے ضلع نظام آباد میں قبرستان کے لیے 10 ایکڑ سرکاری اراضی کی الاٹمنٹ کے مطالبے پر تفصیلی رپورٹ طلب کی۔ وزیر کے صدر نشین اردو اکیڈمی طاہر بن حمدان نے چیف منسٹر ریونت ریڈی کے دور نظام آباد کے موقع پر قبرستان کے لیے سرکاری اراضی منظور کرنے کے لیے نمائندگی کی تھی، جس پر سیکریٹری محکمہ اقلیتی بہبود بی شفیع اللہ نے ضلع کلیکٹر ایلا ترپاٹھی کو تحریری مکتوب روانہ کیا اور ضلع کلیکٹر اور ڈسٹرکٹ مجلس نظام آباد کو مکتوب روانہ کرتے ہوئے ہدایت دی کہ وہ اس معاملے کا
مکمل جائزہ لے اور یہ واضح کرے کہ مجوزہ سرکاری اراضی کسی بھی قسم کے تنازع، عدالتی مقدمات یا تجاویز سے پاک ہے یا نہیں، ساتھ ہی ساتھ اراضی کی دستیابی سے متعلق مکمل تفصیلات فراہم کرتے ہوئے اپنی واضح سفارشات بھی پیش کی جائیں۔ تلنگانہ اسٹیٹ گورنمنٹ ریٹائرڈ امپلائیز ایسوسی ایشن نظام آباد کے زیر اہتمام دھرنا پروگرام یونین کے صدر پنڈاری ناتھ کی قیادت میں آل انڈیا فیڈریشن آف اسٹیٹ پینشنرز کی کال پر آج ملک بھر کے کلیکٹریٹس پر دھرنا دیا گیا۔ یادداشتیں بھی پیش کی گئی جس میں اس بات کا مطالبہ کیا کہ پینشنرز کے واجب الادا بقایا جات کو وقت مقررہ پر ادا کیا جائے، مالی فائدہ بھی دیا جائے تاکہ ان کی زندگیاں پرسکون طریقے سے گزر سکے۔ پینشنرز وزیر اعظم سے بھی مطالبہ کر رہے ہیں کہ ان کے جائز مطالبات کو قبول کیا جائے، اولڈ پینشن اسکیم کو بحال کیا جائے۔ اس دھرنے پروگرام میں گنگا کشن، بھوجا گور، رویندر ریڈی، خواجہ معین الدین، لطیف الدین اور دیگر وسیع آباد کی تعداد شرکت کی۔ ضلع کے بی آصف آباد کے نومنتخب نوجوان حرکیاتی قائد میونسپل وائس چیئرمین محمد احمد کو آج سیاست اسٹاف رپورٹر اپنے ہمراہ صحافی عبدالحنان، صحافی شفیع اللہ بیگ، صحافی عبدالغفار، صحافی ملن، صحافی سید شوکت علی، صحافی سری دھر کے ساتھ مل کر سینئر صحافی و سیاست اسٹاف رپورٹر عبدالجمیل نے نومنتخب وائس چیئرمین آصف آباد اور نوجوان حرکیاتی قائد محمد احمد کو شال پوشی، گل پوشی اور تہنیت مبارکبادی پیش کرتے ہوئے نیک تمناؤں کا اظہار کیا۔ کامرڈی کے عازمین حج کو ٹیکہ اندازی کی کامیابی نقاط پر سپرنٹنڈنٹ گورنمنٹ جنرل ہسپتال کامرڈی ڈاکٹر وینکٹیشورلو، ڈسٹرکٹ حج سوسائٹی کے ذمہ داران محمد جاوید علی، مبشر عامر، محمد عبدالواجد رکن بلدیہ محمد فیروز، میر فاروق علی نے ان سے ملاقات کرتے ہوئے تہنیت پیش کی اور اظہار تشکر کیا۔ ضلع نظام آباد کانگریس پارٹی کی تشکیل جدید عمل میں لائی گئی جس میں حلقہ اسمبلی بودھن سے تعلق رکھنے والے 2 سینئر اقلیتی قائدین شیخ محی الدین پاشا کو ضلعی نائب صدر کانگریس نامزد کیا گیا اور ابراہیم خان کو ضلع سیکریٹری بنایا گیا۔ 9 نامزد قائدین کو چیف ایڈوائزر حکومت تلنگانہ پی سدرشن ریڈی MLA بودھن نے اپنے ہاتھوں سے تقرر نامے حوالے کیے۔ 9 نامزد قائدین نے صدر پردیش کانگریس مہیش کمار گو، چیف ایڈوائزر سدرشن ریڈی سے شکریہ بھی ادا کیا۔ LRD کے لکشماپور گرام پنچایت حدود کے جانکمپلی میں آج اندرامہ مکان کا MPDO پرکاش کے ہاتھوں عمل میں لایا گیا۔ اس موقع پر سرپنچ، نائب سرپنچ اور دوسرے موجود تھے۔ نظام آباد ایڈوکیٹس میوچول ایڈ سوسائٹی کے مالی سال 2026 اور 27 کے لیے نئے ڈائریکٹرز اور مجلس عاملہ کے انتخابات کے سلسلے میں انتخابی عہدیداروں کا تقرر عمل میں لایا گیا۔ اس ضمن میں وکلا جگن موہن گو اور پلے جے پال کو انتخابی عہدیدار نامزد کیا گیا ہے۔ انہوں نے مزید کہا سوسائٹی میں جملہ 12 ڈائریکٹرز ہیں جن میں سے 4 کا میعاد کار ماہ میں اپریل مقرر ہو رہا ہے، لہٰذا ان نشستوں کے انتخابات منعقد کیے جائیں۔ LRD کے منڈلنگم پیٹ میں امبیڈکر چوراہے پر سابق اسمبلی سریندر کے جنم دن کے موقع پر بیاض قائدین نے بادام سائلو اور دیگر نے کیک کاٹتے مبارکبادی دی اور خوشی کا اظہار کیا۔ LRD میں آج سابق اسمبلی سریندر کے جنم دن پر گاندھی چوک علاقے میں BRS قائدین جالندھر ریڈی، ستیش کمار، نرسملو، سائلو، محمد عمران، شون کمار، گنگا ریڈی، روی، پرتھوی راج، ناگم راجیا، انجا گور، شیوانند، اروند گور، برکت اللہ خان، علی پاشا، گوپال، ببلو، دیاکر، بھارت، سائی، انل، ناگراج اور دیگر نے کیک کاٹنے مبارکبادی پیش کی اور مقامی سرکاری دواخانے کے مریضوں میں میوہ جات تقسیم کیے۔ جبکل اقلیتی اقامتی بائز اسکول بچکنڈا میں چند دن قبل پیش افسوسناک واقعے کے سلسلے میں محکمہ تعلیم نے سخت کارروائی کرتے ہوئے ذمہ داران کے خلاف اقدام کیا۔ تفصیلات کے مطابق محمد مجاہد انٹر فرسٹ ایئر کے طالب علم امتحان سینٹر کے لیے گئے تھے، تاہم واپسی کے دور لاپتہ ہو گئے تھے۔ بعد ازاں اطلاع ملی تھی اور قریبی کینال میں گرنے کے باعث جام بحق ہو گئے۔ اس دلخراش حادثے سے علاقے میں غم و غصے کی لہر دوڑا دی۔ عوام نے ذمہ داروں کے خلاف کارروائی کا مطالبہ کیا۔ واقعے کی تحقیقات کے بعد لاپرواہی اور غیر ذمہ داری کے الزامات کے تحت 2 لیکچرر انل اور کاشیناتھ کو ملازمت سے برخاست کر دیا گیا، جبکہ پرنسپل سوامی کو معطل کر دیا گیا اور سیکیورٹی گارڈ شیخ کاظم کو بھی معطل کر دیا گیا۔ حکام کے مطابق یہ کارروائی سنگین غفلت کے پیش نظر کی گئی ہے اور
آئندہ ایسے واقعات کی روک تھام کے لیے مزید سخت اقدامات کیے جائیں گے تاکہ طلباء کی حفاظت کو یقینی بنایا جا سکے۔ ایل آئی ڈی کے دیوی ہسپتال جنرل فزیشین یشونت راماچندرا کو ضلع ڈاکٹرز میڈیکل اینڈ ہیلتھ ونگ چیئرمین کی حیثیت سے نامزد کیے جانے کا تقررنامہ رکن اسمبلی ایم موہن نے حوالے کیا اور مبارکبادی دی۔ اس موقع پر میونسپل چیئرمین پدما سریکانت، قائدین میں پرشانت گوڑ، وینکٹ رام ریڈی، سیواس ریڈی اور دوسرے بھی موجود تھے۔ ایل آئی ڈی کے متمال گورنمنٹ ہسپتال میں پرجا پالنا کے تحت منعقدہ طبی کیمپ میں عوام کے مختلف طبی ٹیسٹ کرتے ہوئے ضرورت مندوں میں مفت ادویات تقسیم کی گئی اور موسم گرما میں احتیاط برتنے کا مشورہ دیا گیا۔ اس موقع پر سرپنچ وجے کمار، علاقے کانگریس صدر سالمان، ڈاکٹر ٹھاکر، سی ایچ او گووند ریڈی، ایچ ای او ڈاکٹر شرد کمار، جناردن ریڈی، ایچ ای او ڈاکٹر رانی راجیشوری اور دوسرے بھی موجود تھے۔ ضلع میں پیٹرول اور ڈیزل کی کسی بھی قسم کی قلت نہ ہونے کی وضاحت کرتے نظام آباد پولیس کمشنر پی سائی چیتنیا نے عوام سے اپیل کی ہے کہ وہ سوشل میڈیا پر پھیلنے والی افواہوں پر دھیان نہ دیں۔ انہوں نے بتایا کہ بے بنیاد خبروں کے سبب عوام میں تشویش پیدا ہو رہی ہے۔ بڑی تعداد میں لوگ ایک ساتھ پیٹرول پمپ کا رخ کر رہے ہیں جس سے کہ بھیڑ بڑھ رہی ہے۔ پولیس کمیشن نے واضح کیا کہ ضلع کے تمام پیٹرول پمپس پر ایندھن کے وافر ذخائر موجود ہیں، سپلائی کا عمل بھی جاری ہے، اس لیے قلت کا کوئی سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ انہوں نے عوام کو مشورہ دیا کہ ضرورت سے زیادہ ایندھن ذخیرہ کرنے سے گریز کرے کیونکہ اسے دیگر صارفین کو مشکل ہو سکتی ہے۔ ایل آئی ڈی سابق رکن اسمبلی سریندر کے جنم دن کے موقع پر منڈل ناگی ریڈی پیٹ کے تانڈور میں بیاج قائدین نے دھوپ میں کام کرنے والے زرعی مزدوروں کو شربت تقسیم کرتے مبارکبادی پیش کی، ان کی قیادت کے دوران انجام دیے گئے ترقیاتی کاموں کو بھی یاد کیا۔ ضلع کے بی آصف آباد کے جینور منڈل کے اردو میڈیم ہائی اسکول میں صدر معلمہ عائشہ بیگم نے اپنے ہمراہ سرکل انسپکٹر رمیش، منڈل ایجوکیشن آفیسر پرکاش کے علاوہ اردو میڈیم اسٹاف کے ساتھ مل کر عائشہ بیگم نے عید میلاد پروگرام کا اہتمام کرتے ہوئے غیر مسلم اور مسلم سیاسی قائدین کو شال پوشی، گل پوشی اور تہنیت پیش کی۔ اس کے علاوہ جینور اردو میڈیم ہائی اسکول میں کھیلوں کے مقابلے میں کامیابی حاصل کرنے اور طلباء تعلیمات کے انعامات بھی تقسیم کیے گئے۔ جناب پی رشمیا نے آج گورنمنٹ جونیئر کالج مدھول کے نئے پرنسپل کے طور پر جائزہ حاصل کر لیا۔ کالج پرنسپل ایف اے سی محمد معراج، کالج اسٹاف نے ان کا شاندار استقبال کیا، گل پوشی اور شال پوشی کی۔ اس موقع پر شمس الدین، پرشانت، انیل، عائشہ بیگم، افرا، نصرت بیگم دوسرے بھی موجود تھے۔ مرکزی حکومت کی جانب سے گزشتہ سال 25 مارچ کو نافذ کیے گئے ویلیڈیشن آف پینشن قانون کو منسوخ کرنے کا مطالبہ کرتے ریاستی اور مرکزی ریٹائرڈ ملازمین نے انکم ٹیکس آفس نظام آباد کے سامنے بڑے پیمانے پر دھرنا دیا۔ ملازمین نے الزام لگایا کہ مرکزی حکومت نے یہ قانونی خفیہ طریقے سے نافذ کیا جس کے باعث پرانے پینشنرز کو ڈی اے اور تنخواہوں میں نظر ثانی سے محروم رکھا جا رہا ہے۔ بڑھتی مہنگائی اور طبی اخراجات کے پیش نظر وظیفہ یابوں کے لیے معاشی طور پر زندگی گزارنا مشکل ثابت ہو رہا ہے۔ ضلع کامرڈی منڈل پٹلم کے سب پوسٹ ماسٹر نیم گونڈا نے نمائندہ سیاست کو انٹرویو دیا اور کہا حلقہ اسمبلی جکل میں 8 منڈل ہے۔ مزدور منڈل اور بچکنڈا منڈل میں مرکزی حکومت کی جانب سے پوسٹ آفس کی عمارتیں تعمیر کی گئی ہیں۔ ڈونگری منڈل، جکل منڈل، پیداکوٹ بگل منڈل، پٹلم منڈل، نظام ساگر منڈل، محمد نگر منڈل میں پوسٹ آفس کرائے کے ملکیات میں خدمات انجام دے رہے ہیں۔ سب پوسٹ ماسٹر نے ریاستی حکومت سے مطالبہ کیا کہ مرکزی حکومت کے اعلیٰ عہدیداروں سے مطالبہ کرتے ہوئے باقی 6 منڈلوں کے پوسٹ آفسوں کے لیے سرکاری اراضیات پر عمارتیں تعمیر کرائے تو بہتر ہوگا۔ انہوں نے مزید کہا کرائے کے ملکیات میں سہولتوں کا فقدان ہے، حکومت اور مرکزی حکومت سے تعاون کی اپیل کی جاتی ہے۔ ضلع کلکٹر کامرڈی آشیش سانگوان نے آج راجیو نگر کے اربن پرائمری ہیلتھ سینٹر UPSC کا اچانک دورہ کرتے طبی خدمات کے انتظامات کا جائزہ لیا۔ اس موقع پر انہوں نے
अस्पताल में फराहम की जाने वाली तिब्बी सहूलियात, अद्वियात की दस्तियाबी, मरीजों को फराहम की जा रही सहूलतें, हाजिर रजिस्टर का मुआयना किया। अस्पताल में साफ सफाई, तिब्बी अमले की वक्त की पाबंदी और मरीजों के साथ बर्ताव पर खुसूसी तवज्जो दे हुकाम की हिदायत दी कि मरीजों को बेहतर तिब्बी खिदमात फराहम की जाए। उन्होंने मजीद कहा, अवाम में सरकारी तिब्बी खिदमात के मौसर इस्तेमाल के लिए बेदारी प्रोग्राम भी मुनक्किद किए जाएँ। डिस्ट्रिक्ट सेशन कोर्ट के जज और डिस्ट्रिक्ट लीगल सर्विस अथॉरिटी के चेयरमैन एस रवि कुमार ने कहा कि गढ़वाल में हर एक को जेर मुकदमात की जल्द एक्सक्यूज के लिए जारी माह की 28 तारीख को मुनक्किदा कौमी लोक अदालत का फायदा उठाना चाहिए। आज उन्होंने एडिशनल सीनियर सिविल जज और डिस्ट्रिक्ट लीगल सर्विसेज अथॉरिटी के सेक्रेटरी टी लक्ष्मी के साथ गढ़वाल कोर्ट में अपने चैम्बर में कौमी लोक अदालत के बारे में मीडिया के साथ मीटिंग की और कहा, लोक अदालत के जरिए मुद्दियान को जल्द इंसाफ मिल सकता है। उन्होंने कहा, ये खिदमत बिल्कुल मुफ्त में फराहम की जा रही है और कहा, कौमी लोक अदालत जारिया माह की 28 तारीख बरोज हफ्ता गढ़वाल में अदालत के अहाते में सुबह 10 बजे से शाम 5 बजे तक मुनक्किद होगी। रमजान के बाबरकत महीने में मजलिस तहफ़्फ़ुज़ ख़त्म नबुव्वत ट्रस्ट कॉमेडी की जानिब से मुख्तलिफ देहातों गरीबों में वसी पैमाने पर रिफाई खिदमात अंजाम दी गई। इन खिदमात में इफ्तार ताम का अहतमाम, मुस्तहिक़ीन में राशन की तक़सीम, ईद के मौके पर ज़रूरतमंदों की भरपूर इमदाद शामिल रही, जिसके नतीजे में मुआशरे में इख़्वत इस्लामी और हमदर्दी के जज्बात को फ़रोग़ मिला। मजलिस के सदर मौलाना अबरारुल हसन रहमानी क़ासिमी दामत बरकातम की सरपरस्ती में तमाम सरगर्मियाँ अंजाम दी गई। माह रमज़ान के दौरान ज़कात और सदक़ात के ज़रिए मुस्तहिक़ अफराद तक राशन पहुँचाया गया, जबकि ईद के मौके पर ईद बैग, कपड़े, दीगर ज़रूरी अशिया भी फराहम की गई। बच्चों में ईदी भी तक़सीम की गई, जिससे कि मुस्तहिक़ ख़ानदान के चेहरों पर मुस्कुराहटें आ गई। इस मौके पर हाफिज़ मोहम्मद फ़हीमुद्दीन मुनीरी, नाज़िम मजलिस एलहाज मोहम्मद अब्दुल वाजिद अली खाजन, एलहाज सैयद अज़मत अली सेक्रेटरी, एलहाज मोहम्मद जावेद अली, एलहाज मीर फारूक अली, एलहाज मोहम्मद ज़ाकिर हुसैन, एलहाज सैयद ज़ाकिर हुसैन, मोहम्मद माजिदुल्लाह, मोहम्मद मोइज़ुल्लाह, मोहम्मद अब्दुल रज़्ज़ाक़, शेख अब्दुल वाहिद, हाफिज़ मोहम्मद अब्दुल वाजिद हलीमी, हाफिज़ मोहम्मद यूसुफ हलीमी, अनवर, हाफिज़ मोहम्मद तक़ीउद्दीन मुनीरी और मोहम्मद फ़िरोज़ी इंचार्ज रिफ़ाई फ़राह खिदमात ने अल्लाह ताला का शुक्र अदा किया और कहा, यह सब अल्लाह ताला का फ़ज़्ल व करम था कि उसने हमें इस कार्य खैर का ज़रिया बनाया। ज़रूरतमंदों को रमज़ान और ईद की खुशियों में शरीक करने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाई। आखिर में ज़िम्मेदारान ने तमाम मुक़य्यर हज़रात और मुआविनीन का तहे दिल से शुक्रिया भी अदा किया और दुआ की कि अल्लाह ताला इनकी काविशों को शर्फ़ क़बूलियत अता फ़रमाए और इन्हें अजर अज़ीम से नवाज़े। आमीन, अल्लाहुम्मा आमीन। हैदराबाद में चिकन फरोख्त करने वाले ताजिरों ने 1 अप्रैल से अपनी दुकानें बंद रखने का ऐलान किया है। ये फैसला मुनाफे के कम होते हुए मार्जिन के खिलाफ बतौर एहतिजाज किया गया, जिसके बायस शहर भर में चिकन की सप्लाई मुतासिर होने का इम्कान जाहिर किया जा रहा है। शहर के मुख्तलिफ इलाकों में लगाए गए पोस्टरों में बताया गया है कि चिकन शॉप मालिकान को मुसलसल नुकसान का सामना करना पड़ रहा है। ताजिरों का कहना है कि पोल्ट्री कंपनियां उन्हें मुनासिब मुनाफा फराहम नहीं कर रही है, जिसके बायस उनके लिए कारोबार जारी रखना मुश्किल होता जा रहा है। तेलंगाना चिकन शॉप ओनर्स एसोसिएशन ने इस बंद की बाज़ाब्ता तौर पर तस्दीक करते हुए कहा कि ये इक़दाम एक एहतजाजी मुहिम का हिस्सा है। एसोसिएशन के नुमाइंदों के मुताबिक हुकूमत और मुताल्लिक़ इदारों को उनके मसाइल से आगाह किया जा चुका है, ताहम अब तक कोई खातिर ख्वाह पेशरफ्त नहीं हुई। ताजिरों का कहना है कि मौजूदा हालात में चिकन की खरीदो फरोख्त पर होने वाला मुनाफा निहायत ही कम हो चुका है, जबकि अखराजात में मुसलसल इजाफा हो रहा है। इस सूरत हाल ने छोटे ताजिरों को खास तौर पर मुतासिर किया है, जो अपने कारोबार को बरकरार रखने के लिए जद्दोजहद कर रहे हैं। एसोसिएशन ने मुतालबा किया है कि पोल्ट्री कंपनियों की जानिब से मुनाफे के मार्जिन को बहाल किया जाए ताकि दुकानदारों को मुनासिब फायदा हासिल हो सके। उन्होंने खबरदार किया है कि अगर उनके मुतालबात तस्लीम नहीं किए गए तो चिकन शॉप्स गैर मुअय्यना मुद्दत तक बंद रहेंगी। तेलंगाना हाईकोर्ट ने चारशंबे के रोज पार्टी तब्दील करने के इल्जामात का सामना करने वाले 7 अरकान असम्बली और असम्बली के स्पीकर को नोटिस जारी करते हुए उनसे वजाहत तलब की है। ये नोटिस उन दरख्वास्तों पर जारी किए गए हैं जिनमें स्पीकर के हालिया फैसले को चैलेंज किया गया। तफसीलात के मुताबिक असम्बली स्पीकर गदम प्रसाद कुमार ने हाल ही में 10 BRS अरकान असम्बली के खिलाफ दायर नाअहली के दरख्वास्तों को मुस्तरद कर दिया था, जिन्होंने हुक्मरान कांग्रेस में शमूलियत इख्तियार कर ली थी। स्पीकर ने अपने फैसले में शवाहिद की कमी को बुनियाद बनाया था, जिसके बाद इस मामले ने कानूनी शक्ल इख्तियार कर ली। हाईकोर्ट ने इस केस में स्पीकर
के साथ साथ दीगर 7 BRS सरकार असेंबली जिनमें दानव नागेंद्र, एरकापुड़ी गांधी, के यादయ్య, टी प्रकाश गौड़, पोचाराम श्रीनिवास रेड्डी, बंडला कृष्णा मोहन रेड्डी और टी वेंकट राव को हिदायत दी है कि वो अपने जवाबी हलफनामे दाखिल करें। अदालत ने इस मामले की मजीद समाअत को 16 अप्रैल तक मुलतवी कर दिया है, जिसके बाद केस में आइंदा पेशरफ्त मुतवक्के है। हैदराबाद के अप्पा जंक्शन इलाके में एक पेट्रोल पंप पर हाथापाई का वाकया पेश आया, जहां ईंधन के लिए लंबी कतारों के दौरान मामूली हादसा झगड़े में तब्दील हो गया। इस वाकये में एक ड्राइवर को मुबैना तौर पर तशद्दुद का निशाना बनाया गया, जिसके नतीजे में वो शदीद जख्मी हो गया। तफसीलात के मुताबिक एक टाटा मैजिक गाड़ी ने हादसाती तौर पर पीछे से कार को हल्की टक्कर मार दी। ये वाकया उस वक्त पेश आया जब पेट्रोल पंप पर ईंधन के हुसूल के लिए गाड़ियों की तवील कतार लगी हुई थी, जिसके बाइस गाड़ियां आहिस्ता आहिस्ता आगे बढ़ रही थी। यानी शाहिदीन के मुताबिक टक्कर के फौरन बाद कार में सवार शख्स, जिसकी गाड़ी के पिछले शीशे पर पुलिस लिखा हुआ था, बरहमी के आलम में उसने टाटा मैजिक के ड्राइवर पर हमला कर दिया। बताया जा रहा है कि मुलजिम ने ड्राइवर को मुक्का मारा, जिसके नतीजे में उसके नाक से खून बहने लगा। इस वाक़े के दौरान मौके पर मौजूद दीगर अफराद ने फौरी तौर पर मुदाखलत करते हुए सूरत हाल को काबू में किया और मजीद तशद्दुद को रोकने की कोशिश की। जख्मी ड्राइवर को फौरी तिब्बी इमदाद फराहम की गई, जबकि इस वाक़े के बाद वहाँ कुछ देर के लिए कशीदगी का माहौल पैदा हो गया। तेलंगाना महकमे सिविल सप्लाईज ने वादे किया है कि रियासत में पेट्रोल, डीजल और घरेलू गैस की कोई कमी नहीं है। आवाम से कहा गया है कि वो खौफ हरास का शिकार न हो। हैदराबाद में मुख्तलिफ पेट्रोल पंप्स पर गाड़ीरानों के जमा होने के पेश नजर महकमे के हुक्काम ने रद्द-ए-अमल जाहिर किया। हुक्काम ने कहा कि रिफाइनरियों से ईंधन की सप्लाई बाकायदा जारी है। अवामी जरूरियात के लिए मुनासिब मिकदार में ज़खायर दस्तियाब हैं। अफवाहों की वजह से ही फिलिंग स्टेशनों पर हुजूम जमा हो रहा है। लोग तशवीश में अचानक खरीदारी कर रहे हैं। गलत खबरों पर यकीन न करने की गई अपील। हैदराबाद की रहने वाली आमिना बेगम, जिन्हें साल 2025 में दुबई में मंशियात से मुतालिक एक मुकदमे में गिरफ्तार करके 25 साल कैद की सजा सुनाई गई थी, तवील कानूनी जद्दोजहद के बाद बिलाखिर अपने वतन वापस पहुंच गई। उनकी वापसी पर जज्बाती मनादिर देखने में आए। किशनबाग की रहने वाली आमिना बेगम मंगल 24 मार्च को राजीव गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर पहुंची, जहां मजलिस बचाओ तहरीक के तर्जुमान अमजदुल्ला खान खालिद और उनके अहले खाना ने उनका इस्तकबाल किया। एयरपोर्ट पर अपनी वालिदा और कमसिन बेटे को देखते ही आमिना बेगम जज्बात पर काबू न रख सकी और अपने बच्चे को गले लगाकर ज़ारो क़तार रोने लगी। इत्तलात के मुताबिक आमिना बेगम 18 मई साल 2025 को रोजगार की तलाश में दुबई गई थी। उन्हें एक एजेंट की जानिब से मुलाजिमत का झांसा दिया गया था। ताहम दुबई इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर पहुंचते ही हुक्काम ने उन्हें उस वक्त हिरासत में ले लिया जब उनके सामान में मुबैना तौर पर ममनू अशिया बरामद होने का दावा किया गया। आमिना बेगम के वकला का मौक़िफ़ था कि वो इस बात से लाइल थी कि उनके बैग में क्या रखा गया है और उन्हें धोखा देकर इसमें ममनू अशिया रख कर दी गई थी। उनके मुताबिक खातून एक सादा और मुआशी तौर पर कमजोर पस मंजर से ताल्लुक़ रखती हैं, जिसका फ़ायदा उठाया गया। इस केस में आमिना बेगम की पहली अपील दुबई की अदालत में 3 जजों पर मुश्तमिल बेंच के सामने पेश की गई। ताहम अदालत ने इब्तिदाई फैसले को बरकरार रखते हुए अपील मुस्तरद कर दी। दिफाई टीम ने अदालत में यह भी मौक़िफ़ पेश किया था कि आमिना बेगम अपने कमसिन बेटे और ज़ईफ़ वालिदैन के कफील है और उनकी सेहत भी खराब है, क्योंकि वो टीबी जैसी बीमारी में मुब्तला है। तवील कानूनी लड़ाई के बाद बिलाखिर उन्हें रिहाई मिली और वो अपने वतन यानी कि हैदराबाद वापस आने में कामयाब हुई। घरेलू गैस सिलेंडर रिफिल बुकिंग के मामले में ऑयल कंपनियों ने वक्फे को यानी कि मुद्दत को मजीद बढ़ाते हुए एक नया फैसला लिया है। अगर किसी के पास डबल सिलेंडर है तो बुकिंग के दरमियान कम से कम 35 दिन का वक्फा होना जरूरी करार दिया गया। पहले ये मुद्दत 21 दिन थी। मार्च के दूसरे हफ्ते में उसे 25 दिन किया गया और अब उसे बढ़ाकर 35 दिन कर दिया गया। अगर सिंगल सिलेंडर हो तो 25 दिन का वक्फा मुकम्मल होने के बाद ही दोबारा बुकिंग करनी होगी। प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना के सारिफिन के लिए सिलेंडर बुकिंग की मुद्दत बढ़ाकर 45 दिन कर दी गई है। ये उसूल शहरी और देही दोनों इलाकों पर एक साथ तौर पर लागू होंगे। दिल्ली के इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट में एक मुतनाज़िया वाक़या पेश आया, जहां तेलंगाना बीजेपी लीडर माधवीलता इबादत के कमरे में दाखिल हुई और उस वक्त पूजा अर्चना शुरू कर दी जब मुस्लिम खवातीन नमाज अदा कर रही थी, जिससे इबादत में खलल पैदा हुआ। यानी शाहिदीन के मुताबिक नमाज के दौरान इस तरह की सरगर्मी से वहां मौजूद खवातीन को शदीद परेशानी का सामना करना पड़ा और माहौल में बेचैनी पैदा हो गई। वाज़ेह है कि अवामी मकामात पर कायम इबादत गाहें खामोशी, बाहमी एहतराम और ज़ाती इबादत के लिए मखसूस होती हैं, जहाँ हर फर्द को बिला मुदाखलत अपनी इबादत करने का हक हासिल होना चाहिए। ऐसे मकामात पर किसी भी किस्म की मुदाखलत या इश्तियाल अंगेजी न सिर्फ गैर मुनासिब है बल्कि बाहमी हम आहंगी के खिलाफ भी समझी जाती है।
फिजाई आलूदगी पर काबू पाने के लिए मरकजी और रियासती हुकूमतों ने डीजल से चलने वाली बसों की जगह इलेक्ट्रिक बसों को मुतारिफ कराने का फैसला किया है। मरकजी हुकूमत ने प्राइम मिनिस्टर ई ड्राइव स्कीम के तहत रियासतों में इलेक्ट्रिक बसों की हौसला अफजाई के लिए हुकूमतों से ताउन करते हुए बसों की खरीदारी का एहतमाम किया। पीएम ई ड्राइव स्कीम के तहत EKA मोबिलिटी को हैदराबाद के लिए 915 इलेक्ट्रिक बसों की तैयारी का ऑर्डर दिया गया। ग्रीन सेल मोबिलिटी के तहत EKA मोबिलिटी को 915 इलेक्ट्रिक बसों की तैयारी के सिलसिले में मंजूरी मकतूब हवाले किया गया। कंपनी की जानिब से एयर कंडीशन और नॉन AC इलेक्ट्रिक बसें तैयार की जाती है जो असली सहूलियात से आरास्ता है। शहरी इलाकों में फिजाई आलूदगी पर काबू पाने में ये बसें कारआमद साबित होंगी। तेलंगाना हुकूमत ने RTC में इलेक्ट्रिक बसों को मुतारिफ कराने का फैसला किया है और इस मुहिम के तहत मरकज़ी हुकूमत भी ताउन कर रही है। तो नाज़रीन, सियासत एक्सप्रेस में फ़िलहाल इतना ही। मज़ीद खबरों के लिए आप देखते रहिए सियासत TV। फ़िलहाल मुझे दें इजाज़त। खुदा हाफिज़।